सर हमारी ये रिक्वेस्ट थी कि हम चाहते हैं कि जो मोहम्मद नईम है इसको पाकिस्तानी टीम में जो है शामिल करना चाहिए, तो हमारा ये पैगाम आप इसी भी तक पहुंचा दें प्लीज। मैं पहुंचा देता हूँ जी, बिल्कुल पहुंचा देता हूँ। और वैसे राना आतिफ और मुबशर लुकमान एक साथ बैठे हैं, मोहसिन नकवी साहब खुद देख रहे होंगे जुड़ के। ये भी मैं बता बगौर इनको भी मुबारक। अब मोहसिन नकवी साहब, अब मोहसिन नकवी को भी मुबारक हो, उनकी ज़ेर क़यादत ये PSL इतनी खुश उसलूबी से इख्तिताम को पहुंचा है। थैंक यू वेरी मच गुजरावाला। उसका मज़र ये स्क्रीन पे अभी आ रहा है कि जब सबके मेडल प्रेसिडेंट साहब दे रहे थे तो मैंने प्रेसिडेंट साहब को कहा कि देखें एक मेडल मोहसिन भाई डिजर्व करते हैं, क्योंकि जिस तरह का खूबसूरत स्टेडियम उन्होंने बनाया है। नहीं, अपना बात यह है कि देखें इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं, ये भी काम कर रहे हैं, तो डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी और वॉर के अंदर से निकल के प्रेसिडेंट साहब ने पता नहीं रातों की नींदें उड़ी होंगी लोगों की, अपना जिन्होंने ड्यूटियां दी हैं, अनसंग हीरोज हैं, उनका हमें पता भी नहीं। सिकंदर रजा को वापस लाने में उसका बड़ा कलीदी किरदार है। वो कहाँ नॉटिंगम में उसका टेस्ट मैच खत्म हुआ, वहां से बर्मिंगम से दुबई, दुबई से अबू धाबी से लाहौर, और फिर 15 मिनट के अंदर उसको पहुंचाना था स्टैंड। बट आतिफ, ये बड़े एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट अभी था, हम पॉलिटिक्स कैसे निकालें इस खेल से? ये बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है। शख्सियत परस्ती से हट के इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग करें, मेरा तो ये मशवरा है सर। क्योंकि देखें, शख्सियत परस्ती की तरफ आप जाते हैं ना तो फिर पॉलिटिक्स नहीं निकल सकती। आप इंस्टीट्यूशन क्रिएट करें, जिस तरह लाहौर कलंदर्स ने हाई परफॉर्मेंस सेंटर क्रिएट किया, वहाँ पे कोई शख्सियत नहीं है, प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। दुनिया में कहीं से भी पाकिस्तानी आके ट्रायल देगा, सर्टेन उसका क्राइटेरिया है, वो सिलेक्ट हो जाएगा। तो जिस दिन आपने इंस्टीट्यूशन को बिल्ड कर दिया, उस दिन आपकी शख्सियत परस्ती हट जाएगी, जो हमारे मज़हब में भी है, ठीक है, हमारे प्रॉफिट ने भी कहा। सो इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग। आपको पता है ना कि खुदा न खास्ता अल्लाह आपको लंबी उम्र दे, आज अगर आप मर गए, फर्ज कर फौत हो किस गए, पे तो हम लाहौर वाले आपको कम से कम 21 तोपों की सलामी देंगे। हो सकता है 31 की हो जाए, लेकिन 21 तो कंफर्म्ड है। बट नहीं, अल्लाह रहम करे। लेकिन इस वक्त तो उवैस है चिन्योट से। उवैस, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी बेटा। जी, ये शहीन अफरीदी की जो बॉलिंग है ये आजकल खराब है। उसमें है प्रॉब्लम्स है। बेस्ट विकेट टेकर है वो इस वक्त। वो ठीक है, वो PSL का है यार, अपना हर बात वो उनकी बात सही है अपना। चलो मान लेते। उवैस, और कुछ? बस यही कहना चाहता हूँ मैं। ओके, थैंक यू बेटा। अगर आपकी इजाज़त हो, इसने बड़ी अच्छी बात की। देखें, कोई भी बॉलर की स्किल जो है ख़राब सही होने का मसला नहीं है, मसला इन्वायरमेंट का है। यू क्रिएट द इन्वायरमेंट एंड यू विल गेट द बेस्ट टैलेंट आउट ऑफ दैट पर्सन। अब शाहीन की बॉलिंग टीम में इंप्रूव कराने के लिए बाबर आजम को निकाले, रिजवान को निकाले, किस किस को निकाले? कोई नेशनल टीम में वो ग्रुप्स बने हुए ना। ये वही शाहीन है ना सर, ये वही शाहीन है जो 2021 में T20 के वर्ल्ड कप में आपके फेवरेट टीम जिसको आप हराना चाहते हैं, शाहीन और हारिस की तबाहकुन बॉलिंग की वजह से इंडिया को शिकस्त दी आपने हिस्ट्री में पहली दफा वर्ल्ड कप के अंदर। ये वही शाहीन है जो 300 से ज्यादा विकेट ले चुका है, हर में 100 यार। उसमें तो बाबर ने भी स्कोर कर लिया था। आगे देखिए मेरी बात सुने बशर भाई, आपका स्टूडियो है ना, आप में जो मर्जी स्किल का ऑप्टिमम लेवल हो, अगर आपका स्टूडियो आपका साथ नहीं देगा ना तो आप नहीं कुछ कर सकते। आपका कैमरामैन, आपको किसने बताया ये अंदर के हाल? ये मुझे बताइए, आपको किसने बताया यहाँ पे? ऑन व्हाट नेक्स्ट? 10 साल तो आपने प्लेयर डेवलपमेंट कर ली, व्हाट नेक्स्ट? फ्रेंड्स ऑफ कलंदर्स, वो जो मीनार पाकिस्तान पे जो हमने अपना शो किया था और फैंस ने भर दिया था, मेरा नहीं ख्याल हिस्ट्री में इतना क्राउड कभी आया हो नॉन पॉलिटिकल। सो अब कॉन्सेप्ट ये है कि एक ऐप लेके आ रहा हूँ, उस ऐप पे ये सारे बच्चे रजिस्टर होंगे जितने यंगस्टर्स हैं हमारे, चाहे वो स्कूल में है, कॉलेज में है, यूनिवर्सिटी में है या बाहर है, और वो अपना शौक़ मुझे बताएंगे कि हमें सिंगिंग का शौक़ है, हमने एंकरिंग करनी है, मुबशर लुकमान बनना है, हमने पेंटिंग का शौक़ है, हमें एक्टिंग का शौक़ है। हर उस शोबे का डेवलपमेंट का प्रोग्राम लेके आऊँगा और जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट होगा उसको स्कॉलरशिप। आपकी मेहरबानी, चाँद फतेह अली खान को इंस्ट्रक्टर ना रखना वहाँ पे। नहीं, वो मैं एक ही आके भाई एक वक्त रख सकता हूँ। हसन है वाह कैंट से। जी हसन, अस्सलाम वालेकुम। जी हसन, ये पीछे अपनी टीवी की आवाज़ ऐसा कर लें, उसकी एको आ रही है। जी जी बताएं। आपके लगा हुआ है जी हसन जी। कट गया आज आपका प्रोग्राम वैसे हरा सच होना चाहिए था, है ना? पता है क्यों? हाँ। क्योंकि कलंदर्स नहीं जीता, हाँ। पाकिस्तान जीता। That's true. जिस तरह हमारी पाक अफवाज ने दुश्मन को जवाब दिया और उसने जिस तरह हमारा प्रोग्राम खराब करने की कोशिश की PSL का, तो पाक अफवाज ने तो सरहदों पे लड़ाई लड़ी, कलंदरों ने
زمین پہ. اچھا یہ بھی ایک آپ دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں کہ پوئٹک جسٹس کہ پی ایس ایل تو ختم بھی ہو گیا ہو کے آئی پی ایل بڑھ گیا. میرا مطلب ہے آپ اپنے دام میں سے یاد آ گیا. اب جو گڑا دوسرے کے لیے کھودے گا وہ اس پہ اور اس میں تو کرتے ہوئے گئے ہیں وہ سارے. دیکھیں یہ ٹرافی جو ہے نا یہ 25 کروڑ عوام کی طرف سے اظہار تشکر ہے بے شک پاکستان کی آرم فورسز کو. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کا تو ہم جتنا بھی شکر کریں کام ہے, اس میں تو کوئی, اللہ کا جتنا ہم شکر کریں کام ہے. صحیح بات. لیکن ایک بات نہیں مجھے سمجھ آتی, پہلے دن سے ابھی تک کراچی کنگ سے کیا دشمنی ہے آپ کی؟ کیونکہ لوگوں نے اس کو انڈیا پاکستان کا میچ بنایا ہوتا ہے لاہور اور کراچی کو. ٹریڈیشنل رائیولز وہ میرے پہلے کی پرکھوں کی چل رہی ہے, میری وجہ سے نہیں شروع ہوئی. دیکھیں وہ بڑے شہر ہیں نا, اور آبویسلی بڑے شہروں کے درمیان کراچی جو ہے وہ فائنینشیل ہب ہے, لاہور ایموشنل ہب ہے, تو ایک رائیولری بٹوین پیسہ اینڈ محبت تو چلتی رہتی ہے. زاہد منیر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سر کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا کرم الحمدللہ. جی میرے سوال ہے اپنا کہ یہ محمد نعیم ایک بہت اسٹائلش اور ایکسلنٹ پلیئر ہے ہمارا, جی تو کیا ان کو ہماری کوئی پاکستانی ٹیم میں کوئی چانس مل سکتا ہے؟ بیکاز یہ پاکستان ٹیم کا کیا بتائیں گے, وہ تو آپ کو پی سی بی بتا سکتا ہے نا, وہ تو یہ تو انفیئر سوال ہے. آپ کلندر کے متعلق سوال کریں کوئی. جی بس میرا تو کوشچن یہی تھا محمد نعیم کے بارے میں. دیکھیں میں اس کا جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں کہ دیکھیں ہم نے 2017 میں نعیم ٹرائل دینے آیا تھا, پارا چنار سے ہم مبشر بھائی, اور پھر اس کے بعد ہماری اس نے نمیبیا کا ٹور بھی کیا, کلاس آف 2022 کا حصہ بھی بنا, اور پچھلے 3 سال سے یہ محنت کر رہا ہے ہمارے ہائی پرفارمنس سینٹر پہ. سو میرا کام تھا کہ یہ شو کیس کر دینا پوری دنیا کو. اب آگے وہ پاکستان کرکٹ بورڈ کی مرضی ہے کہ وہ ان کو کس طرح فٹ ان کرتے ہیں, لیکن آئی ایم شیور عاقب بھائی ادھر ہے اور عاقب بھائی نے اس کو دیکھا ہوا ہے, وہ ڈیفینیٹلی اس کو سپورٹ کریں گے. عبداللہ صاحب کراچی سے آ گئے ہیں. جی کراچی السلام علیکم. کاٹ گئے ہیں جی. آپ کو پتہ ہے ہم نے وہ اپنا کٹ ڈیزائن کمپٹیشن کیا اس دفعہ سیزن شروع ہونے سے پہلے, تو تقریباً 2 ملین کے قریب اس کے اندر ویوز آئے اور سینکڑوں کی تعداد میں ڈیزائن آئے. کوئی 37% ڈیزائن لاہور سے تھے, پنجاب سے, اور 33% سندھ سے تھے. سو رائیولری جو دیکھیں رائیولری نہیں ہے, اپنا ملک تو ایک ہی ہے, لیکن سٹیز سے اپنی ایک محبت تو ہوتی ہے ہر ایک کو. دیکھیں جاوید شاہ صاحب کی فلم تھی نا ابھی جو وہ کہہ رہے تھے اس کا وہاں پہ انہوں نے لانچ کرنا تھا, تو میں نے ان کو شرٹ دی, انہوں نے کہا یار میں تو کراچی کی طرف سے آیا ہوں. میں کہا تو بات سنیں, میں لاہور ہوں, کلندر تو پورے پاکستان کے ہوتے ہیں نا, وہ کسی ایک شہر کو تک آپ ان کو محدود یا ایک ملک تک محدود تو نہیں کر سکتے. تو اس لیے کراچی میں بھی کلندرز بستے ہیں. سلیمان کی سے کال ہے جی, نواب شاہ پانی والی کال ہے. جی بھائی جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. مشر بھائی آپ خیریت سے ہو؟ الحمدللہ الحمدللہ. اور عاطف صاحب میں آپ کو مبارکی دینا چاہتا ہوں, مبارک ہو آپ کو. بہت شکریہ. اور پاک آرمی کو میں اسپیشل مبارکی دینا چاہتا ہوں کیونکہ سارا اسی کی نگرانی میں ہوا ہے. بے شک پاکستان آرمی زندہ باد. بالکل صحیح بات. زندہ باد. یہ صحیح, انہوں نے ہمارے دل کو خراب کرنے کی کوشش کی, ہمیں ان کو سلوٹ کرنا چاہیے. ان کا اتنا سخت حالات میں انہوں نے ہمارے جو ہے حفاظت کی. الحمدللہ الحمدللہ. تو یہ ٹرافی میں کہتا ہوں کہ بالکل پاک آرمی کے نام سے کر رہے ہیں. یہ تو ہم آلریڈی ملتان آپ کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے. ہم تو یہ آلریڈی یہ کہہ چکے ہیں, ٹورنامنٹ ختم ہونے سے پہلے ایک انٹرویو تھا, اس میں میں نے کہا کہ ہم انشاءاللہ جیت کے اپنی یہ ٹرافی جو ہے نا پاک آرمی کے شہیدوں اور غازیوں کے نام کریں گے, کیونکہ وہ اپنے اپنوں کا مستقبل غیر محفوظ بنا کے ہمارا مستقبل محفوظ بنا. صحیح بات ہے.